आले पैसे फिर बने हा आखे नाना मुबारक हो तेरा कलम बच गई है तेरा दीन बच गई है नाना तेरी अजान बच गई है मैं ज़ैना बुझड़ गई हाँ जड़ा शाम दे बाजार अली दी धी दाखिल थी है एक दो नहीं पांच लख बदमाश इकट्ठा है उठा ते चढ़ के गई है नहीं जेकर दे कसम में पैदल चल के गई है शाम दे औरतां पत्थर मारन हा रिवायत लफ्ज़ इन बाजार दा हर पहला पत्थर जनाब रबाब झल्ले क्यों दुश्मनी ताली दी धीं नाल हने अली दी औलाद नाल हने रबाब क्यों पहला पत्थर झल्ले जिक्र दे मथे आली हसैन दा आली हसैन दी कान तेर रबाब दा मथा इवें तरतीब नाल पर्दादार खड़े होए नाल मेरा रात रोवण वाला कैदी इमाम जेंदे गल विच तौके हथां विच कड़ियां पैरां विच बेड़ियां नाल पंज या छे साल दा बाकर कैदे प्यो ते पुत्र दे दरमियान च हुसैन दी ओ धी खड़ी है जेंदी उम्रां थोड़ी है दुख ढेर है मैं नौ करां मकसद इबादत है प्यो ते पुत्र दे दरमियान च खड़ी है हुसैन दी ओ धी जेंदे दुख ढेर इन उम्रा थोड़ी है यजीद कमी ने अपने सफाई वास्ते ढेर सारे मुल्कां दे विच सफीर मंगाए हुए हैं एक रोम दे विच सफीर आई देखिया दे ओ यजीद कमी ना तू शराब विच मशगूल है ए कैदी थक पैन अद तक कहें दसा जो कैदी थक पैन अद बिया तो कोई पता नहीं नौ घंटे हो गए मैं देखदा बैठा जेडे रूह कैदी खड़े न इन्हां दे दरमियान जेडी 24 सालां दी बच्ची खड़ी है कहें ले सजा पैर चेंदी है कहें ले खब पैर चेंदी है भिरा दियां कड़ियां हला के दे सजाद पूछ दे मैं बहरावा मेरे पैरां ते मैं नौ करां मकसद इबादत है मैं जडन भी पढ़े इबादत समझ के पढ़े आवाज आंदे सजाद पूछ दे मैं बहरावा मेरे पैरां ते वरा माग है यजीद कमी ने हक अलमारी मिसल खान मिसल पढ़ एक दफा ना हुसैन दा कई दफा ना आली हसैन दा कमी ने हक अलमारी मिसल खान उसको चुप हो जा इब्ने ज़ियाद ए दसा जाए भेण कुंभरा नाल एडा प्यार है जिंदा या मर गई है आवाज आ जिंदा है ऐना किन गई आवाज आंदे मदीने चली गई नहीं करबला रह गई है नहीं किडे गई है तेरे दरबार चई खड़ी है ए कमीना ताना मार के आदे अगर आई खड़ी हो वे तो मैं देखा हाँ इब्ने ज़ियाद कमीना देख के आदे जेडी चिट्टे सारे ले ज़ाइफा खड़ी है नीए दी कंड दा ओ लागी दी खड़ी है ए कमीना हकल मार के आदे ज़ाइफा पर्दा छोड़ मेरे दरबार पर्दे दी कोई लोड़ नहीं जिक्र दे कसम में बीबी नून वानी कमर झुकी है अल फांगे सीधी कीती है हकल मार कह दे ओ यबना तलका ओ सारी आजाद करदा दा पुत्र मैं इन शरीफां दे पिछू कैद हो के ही खड़ी हाँ मैं भी एक मुल्क दी शहजादी हाँ मैं को आम न समझे अच्छा कैदन हो के मेरे सामने एडी जुरत जल्लाद इन ज़ईफा को हटा जेकर दे कसम जल्लाद ने ताजिया न चाहे जनाब फिजा दे हत्था ते जरब मारना शुरू की थी हैं खून लुढ़ के जमीन ते ढट है आलिय सैन फिजा दी कण ते मत्था मार के दी अम्मा फिजा पर्दा छोड़े दुश्मन दा दरबार है अगर मर गई हो तो मस्तूर है मैं तेनों केड़े पासे घिन वैसा
میں نو کرا مقصد عبادت ہے آوازاں دے اڈو میں کمال سڑے نہیں ہیں اڈو آدھی پردہ چھوڑے آج تیری واسطے تیرے نان محمد تو زندگی منگی ہے تونے دشمن دا دربار ہے میں پھر دیاں میں ڈٹھی کھڑیاں بڑ پیو دری آیا کرسیاں تے آئی بیٹھی ہے اجازت دے میں پیو دری آیا نال کوئی گل کرنا چاہنی ہاں جڑ وین کیتا ہے اوہ وین دی شکر پڑھنا چاہنا اچھی رونی ہے جناب فضا حقل مار کے آدھے کرسیاں تے بامن والے تو آدھے کوئی چھپچی ہے ترائے سو جوان کرسیاں چھوڑ کے اٹھے نہ دن کون ایسا کو دربار اچھ بلاوان والی بی بی آدھے مائیں بلائے کتوں دے وستیو بی بی زنجبار تھوڑے بادشاہ دنا کیا ہے بی بی عشق بوس آواز اندے زندہ ہے یا مر گئی ہے بی بی کافی مدت ہو گئی ہے مر گئی ہے کون حکومت کریں دے آواز اندے ایک دیا سی جیندہ نام میمون ہے جناب فضا دسل نام میمون ہے آواز اندے ایک دیا سی جیندہ نام میمون ہے شہزادی بنا کے تخت بلایا سے چند دیاڑے حکومت کی تھی ایس ایک مردان دی کونسل بنایا تخت انہاں دے حوالے کی تاس بی بی اجین تک ہوں دے تک دا سلام کرنے ہیں ذکر دی قصہ میں تیز ہنجو لڑیے جناب فضا دیاں حقل مار کے آدھے حبشی اے دسو آپ کن گئی آئی آواز اندھے بی بی پرانی گلے شرابی دے دربار یاد روائی آئی کوئی مدینے دے لجپال سیاد سنی دین اونا دی نوکروان بڑیے جھاڑو دین دیئے برطن صاف کریں دیئے بچہ نو کھریں دیئے ہو کوئی دلج پالن نوکر نہیں ماس دین میں نوکر آوازان دے کوئی دلج پالن نوکر نہیں ماس دین آوازان دے وقت والی شہدادی میمونا یہیں دربارچ مل گن منجے پہچان گن سو تلواراں بلند ہوئین آوازان دے چٹا سر نہ ہویا رسیاں نہ پائی کھڑی ہویا کجا سادی شہدادی کجا نجس دربار ذکر دی قسم میں آوازان دے حبشی نرا نہ تھی ہو شریف جڑ وینین شہن شاہت وقتا وینین سنانو میں تھوڑی شہزادی میمونا یہ لے پتہ لگے جو ساری شہزادی میمونا کہے تھی کہ آگئی ایک چٹی ڈاڑی ہے لابشی اگانتے ودائے آواز اندے چھوڑ پردہ میں تینو قتل کرے لا آواز اندے میرا کہڑا جرمے آواز اندے تھوڑا جرمے آج مدینے علی سیدان دی نوکری نہ چھوڑی ہویا رسیاں پاک دربار اچنائی ہویا بی بی آدھے کون آدھے جو میں نوکری چھوڑیے جڑی میڈی کانڈ دا اولا گھتی کھڑیے علی دی و دی دھیے غازی دیاں بھینن لال ان علی دیاں دھیاں لال